अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम ख्वाबों की ताबीर जानेंगे। 6 ख्वाबों की ताबीर। ख्वाब में रोना, ख्वाब में पैसा देखना, ख्वाब में किताब पढ़ना, ख्वाब में कुरान मजीद पढ़ना और ख्वाब में बिल्ली देखना और ख्वाब में कबूतर देखना। इन सब की मुकम्मल ख्वाबों की ताबीर जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर इससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो को पहली मर्तबा देख रहे हैं, तो मेरे चैनल बुशी टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। सबसे पहले है ख्वाब में रोना देखना। ख्वाब में रोना, ख्वाब में अगर कोई देखे कि इसके चेहरे पर निशान पड़ गए हैं तो इसे नेक काम के बाइस लोग ताने देंगे। ख्वाब में रोना साहिब ख्वाब के लिए खुशी और अल्लाह ताला की बख्शिश है। ख्वाब में ये देखे कि गुनाह पर परीबा इल्म की महफिल या कुरान मजीद पढ़ने पर रोया है या इस मौका पर जो इसके मुशाबे है, तो अल्लाह ताला के करम की दलील है जो अपने फजल से इस पर रहमत करेगा और इसके गुनाह बख्शेगा। अगर ये देखे कि रोया हुए आंसू इसकी आंखों से नहीं निकले, तो गुज़श्ता काम के करने से अफसोस करेगा और तौबा करेगा और किसी के किए हुए काम की मुसीबत पर बगैर नोहा और जारी के रोया है तो खुशी और राहत देखेगा। ख्वाब में देखे कि रोया है और फिर हंसा है तो इसकी मौत करीब है। फरमाने हक ताला है, वो हंसाता और रुलाता है। दूसरी ख्वाब की ताबीर है ख्वाब में पैसा देखना, दौलत देखना या दिरहम देखना, जो भी करेंसी देखना हो। इस ख्वाब की ताबीर यह है कि जो शख्स ख्वाब में पैसा देखे तो बीमारी में पैसे हासिल करने की अलामत है। अगर ये देखे कि इसने छोटा दिरहम पाया है तो छोटे फर्जंद पर दलील है। धर्म देखे या पैसा देखे कि इसके धर्म ज़ाया हुआ है या किसी ने चुराया है तो छोटे फर्जंद से इसके दिल पर बोझ आएगा। ख्वाब में दिरहम हाथ में रखना नेक बात है, टूटा हुआ दिरहम पर गंदा बात है। ख्वाब में टूटा हुआ दिरहम देखना झगड़ा की अलामत है। हज़रत इब्राहीम कुर्बानी फरमाते हैं कि बहुत से दिरहम देखना माल है। अगर ये देखे कि अपने अयाल में अपने हाथ से दिरहम तकसीम किए हैं तो इनके दरमियान झगड़ा होगा। अगर ख्वाब में ये देखे कि बहुत से दिरहम घर में रखता है तो इसी कदर माल पाएगा। ख्वाब में ये देखे कि बहुत से दिरहम जमा किए हैं तो लोगों को हक और बातिल से बाज रखेगा। फरमाने हक ताला है, माल को जमा किया और शुमार किया, गुमान करता है कि इसका माल हमेशा रहेगा। हथेली में एक सफ़ेद दिरहम देखे कि इसके फर्जंद पैदा होगा, देखे कि वो दिरहम इससे ज़ाया हुआ है तो ये फर्जंद के मरने की दलील है। ख्वाब में दिरहम और दिनार के थैले पाए तो माल और नेमत और हलाल माल जमा करेगा। साफ दिरहम दीन की सफाई है। अगर ये देखे कि बादशाह ने इसे दिरहम या माल या पैसा दिया है तो गम और परेशानी से निजात पाएगा। ख्वाब में दिरहम देखना 11 वजूहात की बिना पर है। दुरुस्त बातें, मुराद का पूरा होना, वलायत, माल जमा करना, दोस्त, फर्जंद, फितना, फराग रोज़ी, अमन, कनीज, दिरहम पाना। अगर ख़ास कर साहिब ख्वाब पारसा है, अगर पारसा नहीं है तो फर्जंदों की जहमत और गम और परेशानी की अलामत है। इसके बाद आता है ख्वाब में किताब पढ़ना। अगर कोई ख्वाब में देखे कि तफसीर की किताब पढ़ता है तो राह दीन और ज़ाहिद की तरफ माइल होगा, इस पर बंद काम खुल जाएंगे। अगर ये देखे कि फ़िक़्ह की किताब पढ़ता है तो ना करदगी कामों से रुकेगा। अगर ख्वाब में देखने वाला ये देखे कि तारीख की किताब पढ़ता है तो बादशाह के नज़दीक साहिबे राय होगा। अगर ये देखे कि असूल की किताब पढ़ता है तो ऐसे काम में मशगूल होगा कि नफ़ा और रंज से हासिल करेगा। ख्वाब में देखे कि तौहीद की किताब पढ़ता है तो उलमाए दीन से मशगूल होगा और वो ऐसा काम फरमाएंगे जिससे दीन का फ़ायदा होगा। अगर ये देखे कि फ़ज़ाइल और तस्बीह और तहलील की किताब पढ़ता है तो इसकी ज़ुबान पर खैर और फलाह की बात जारी रहेगी। अगर ये देखे कि किस्सों की किताब पढ़ता है तो औलिया इकराम और अनबिया अज़ाम की बातों पर हरीस होगा। अगर ख्वाब देखने वाला ये देखे कि नजूम की किताब पढ़ता है तो इसको इस जहान की इस्लाह हासिल होगी। अगर ये देखे कि किताब नोह और अदब पढ़ता है तो दुनिया के काम में मशगूल होगा, लोग इसकी सिफत और सना करेंगे।
اگر یہ دیکھے کہ کتاب طبع پڑھتا ہے تو چیزوں کی طلب اور اس کی شناخت میں مشغول ہوگا۔ اگر یہ دیکھے کہ شعر کی کتاب پڑھتا ہے، اگر غزل اور مداح ہے تو ایسے کام میں مشغول ہوگا کہ لوگ اسے ملامت کریں گے۔ اگر یہ دیکھے کہ نعت اور توحید کی کتاب پڑھتا ہے تو نیک ہوگا۔ اگر یہ دیکھے کہ خواب میں کہ کتب پڑھتا ہے تو اسے کسی ایسے کام میں مشغول ہوگا جس سے لوگ اسے دنا کہیں گے، یعنی عقل مند کہیں گے۔ چوتھی خواب کی تعبیر ہے قرآن مجید خواب میں پڑھنا۔ قرآن مجید پڑھنا خواب میں حاکم پر دلیل ہے۔ اگر خواب میں آیت رحمت اور بشارت حق کی طرف سے ہے تو واجب ہے کہ خیرات اور شکر حق بجا لائے۔ اگر یہ دیکھے آیت عذاب پڑھی ہے تو اللہ تعالیٰ کی غضب پر دلیل ہے، توبہ کرے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے۔ اگر یہ دیکھے کہ کسر و امثال میں سے آیت پڑھی ہے، دلیل ہے گناہ کرے گا۔ خواب میں دیکھے کہ آدھا قرآن پڑھا ہے، دلیل ہے اس کی آدھی عمر گزری ہے۔ اگر یہ دیکھے کہ حافظ قرآن ہوا ہے تو امانت کو نگاہ میں رکھے گا۔ اگر یہ دیکھے کہ اس نے قرآن مجید کی آواز سنی ہے تو اس کا کام راہ دین میں نیک ہوگا۔ اگر یہ دیکھے کہ اس نے قرآن مجید پڑھا ہے اور اس میں سے کچھ نہیں سمجھا تو اس کے دل کو غم اور پریشانی لاحق ہوگی۔ اگر خواب میں دیکھنے والا یہ دیکھے کہ پورا قرآن مجید ختم کیا ہے تو مراد پائے گا۔ بعض اہل تعبیر فرماتے ہیں کہ اس کی عمر آخر کو پہنچے گی۔ اگر یہ دیکھے کہ قرآن مجید کو بلند آواز سے پڑھتا ہے تو اس کا کام بلند ہوگا، لوگوں میں مشہور ہوگا۔ اگر یہ دیکھے کہ جو آیت پڑھی ہے اسے یاد ہے، اس آیت کی تفسیر اس کی تعبیر ہوگی۔ اگر یہ دیکھے کہ قرآن مجید کا 1/4 پڑھا ہے تو اس کا کام نیک ہوگا۔ اگر یہ دیکھے کہ سورۃ اعراف سے سورہ مریم تک پڑھا ہے تو صاحب خواب مخلوق خدا کے درمیان مشہور ہوگا۔ اگر یہ دیکھے کہ سورہ مریم سے سورہ ناس تک قرآن مجید پڑھا ہے تو اس کی تمام مرادیں پوری ہوں گی۔ اگر خواب میں دیکھنے والا یہ دیکھے کہ قرآن مجید کا پورا پارہ پڑھا ہے تو سال اور ماہ اس پر مبارک ہوگا۔ اگر یہ دیکھے اس نے قرآن مجید کے 7 پارے پڑھے ہیں، غم اور پریشانی سے نجات پائے گا۔ اگر کوئی قرآن خواہ نہیں ہے، خواب میں دیکھے کہ اس نے قرآن مجید پڑھا ہے تو اس کی موت قریب آ گئی ہے۔ اگر یہ دیکھے کہ برہنہ قرآن مجید پڑھتا ہے تو دلیل ہے کہ خواہش مند ہوگا۔ اگر پاک اور ناپاک جگہ پر پڑھتا ہے تو اس کے اعتقاد میں خلل ہوگا۔ قرآن مجید پڑھنا 4 وجوہات پر ہے: آفت سے سلامتی پانا، دل کی مراد پانا، درویشی کے بعد دولت، بیداری اور پرہیزگاری فرمانا۔ ایسے لوگ جو گناہگار ہیں اور ان کے لیے عذاب اور سزا کی قیامت کے دن حجت کا قائم ہونا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے خواب میں کبوتر دیکھنا۔ خواب میں کبوتر عورت یا کنیز کی علامت ہے۔ خواب میں دیکھے کہ اس نے کبوتر پکڑا ہے تو شادی کرے گا اور اس کے ہاں بیٹی پیدا ہوگی۔ اگر یہ دیکھے کہ اس نے بہت سے کبوتر پکڑے ہیں، اس قدر شادیاں کرے گا یا کنیزیں خریدے گا۔ اگر یہ دیکھے خواب میں دیکھنے والا کہ اس نے کبوتر کا گوشت کھایا ہے تو عورتوں کے مال سے فائدہ پائے گا۔ دیکھے کہ کبوتر کے بچے پکڑے ہیں تو عورتوں سے نفع پائے گا۔ خواب میں دیکھے کہ اس کے گھر میں بہت سے کبوتر ہیں تو اس کے بہت زیادہ فرزند ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ عورتوں کی طرف سے بہت سا مال حاصل ہوگا۔ خواب میں عورت کبوتر آزاد عورتیں ہیں۔ دیکھے کہ کسی کا کبوتر ہیلا سے پکڑا ہے تو اسی قدر مال مکر اور ہیلے سے حاصل کرے گا۔ اگر یہ دیکھے کہ کبوتر ہوا سے اس کے پاس آیا ہے اور اس کا تابعدار ہوا ہے تو نامعلوم جگہ سے اسے نفع ہوگا۔ اگر یہ دیکھے کہ اس نے کبوتر کو دانہ دیا ہے تو کسی عورت کو بات کی تلقین کرے گا۔ اگر خواب میں دیکھنے والا یہ دیکھے کہ بہت سے کبوتر جمع ہوئے ہیں اور جانتا ہے کہ اس کی مالکیت ہیں تو سرداری اور ریاست پر دلیل ہے۔ خواب میں کبوتر دوسروں کی نسبت بہتر ہے۔ عورت خواب میں سبز کبوتر دیکھے تو شادی کرے گی یا اس کے ہاں بیٹی پیدا ہوگی۔ خواب میں دیکھے کہ اس نے ورثہ کبوتر خریدا ہے تو اس کے ہاتھ سے اڑا ہے تو بیوی کو طلاق دے گا یا کنیز فروخت کرے گا۔ اگر یہ دیکھے کہ اس نے ورثہ کبوتر خریدا ہے اور اس کے گوشت کھایا تو اسی قدر عورت کا مال ظلم سے کھائے گا۔ خواب میں کبوتر کا دیکھنا 5 وجوہات پر ہے: عورت، کنیز، مال، غائب کا خط یا ریاست۔